अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुआ है परवरदिगार आलम से, दुनिया को बनाने वाले से, कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स को अल्लाह अपने अमान में रखे। जो बीमार है उनको सेहत अता करे बीमारी करबला के सदके, और जिनको किसी भी किस्म की मुश्किलात का सामना है, किसी भी किस्म की उनकी परेशानियां हैं, दुआएं परवरदिगार आलम से कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स की मुश्किलात में आसानी पैदा करे, और उनको जो परेशानियां, उनकी परेशानियां और उनके घर के जो मामलात ख़राब हैं उनमें बेहतर से बेहतरीन किस्म की बेहतरी लाए। और दुआ करेंगे परवरदिगार आलम से कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल के सदके हमारी रोजी रोटी में, हमारे कारोबार में, हमारी आमदनी में मालिक इतना इजाफा करे, इतना इजाफा करे, इतना इजाफा करे कि हम अपने बुजुर्गों की अच्छी से अच्छी खिदमत कर सकें, उनकी अच्छी से अच्छी देखभाल कर सकें, जिस तरह उन्होंने हमारी बचपन में की। खुद वो भूखे रहे मगर हमें खाने को ज़रूर दिया, खुद वो फटे हुए कपड़ों में, पुराने कपड़ों में रहे मगर हमें नए कपड़े उन्होंने ज़रूर दिलवाए। और हम अपने बच्चों की, अपनी औलाद की इस तरह परवरिश करें कि वो जब वो जवान होकर दुनिया के सामने आए तो एक अच्छे इंसान के तौर पर और इंसानियत से प्यार करने वाले हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। और वीडियो का स्टार्ट करते हैं जी। तो वीडियो के स्टार्ट में टाइटल आपने पढ़ ही लिया होगा, तो अब मैं आपको बता रहा हूँ। ये तारीख है 8 दिसंबर, ठीक है जी। 8 दिसंबर 2022 जो अभी चल रहा है ना महीना, इसकी 8 तारीख की बात बता रहा हूँ कि इस तारीख से ना जो पाकिस्तान का जो यानी पैसा है, ठीक है, रुपया जो होता है वो बैंकों में बिल्कुल ही ख़त्म होने के नज़दीक है, ठीक है। कभी भी ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान के बैंक्स जो है ना वो अगर बहुत ज़्यादा भी अगर उन्होंने सरवाइव किया ना, चलते रहे, अपने पैरों के ऊपर खड़े रहे ना, अगर वो स्टैंड लेते रहे तो वो ज़्यादा 1.5 से 2 महीने का टाइम होगा, इससे ज़्यादा नहीं। जैसे ही बाहर से पैसा नहीं आया, अगर फ़र्ज़ करें नहीं आता, तो पाकिस्तान बिल्कुल ख़त्म, खाना जंगी की हालत हो जाएगी। और जो ये मैं बिल्कुल तजर्बा करके आपको बता रहा हूँ कि बैंकों के अंदर जो पहले अगर फ़र्ज़ करते 100 रुपये थे ना, तो अब वो 50 रुपये पर आ गए। पहले एटीएम कार्ड जो होते थे 2 किस्म के होते थे। एक एटीएम कार्ड सिर्फ अपने बैंक में चलता था, दूसरा एटीएम कार्ड जो होता था ना वो दूसरे बैंकों में भी चलता था, मगर अब ऐसा नहीं है। अब दोनों जो एटीएम कार्ड है ना वो एक जैसे हो गए, सिर्फ अपने बैंक से ही पैसा निकलता है। और अगर जिनके पास बहुत ज्यादा अमाउंट और जिन करोड़ों रुपया, लाखों रुपया जो बैंकों में हो, वो तो फिर हो सकता है इधर उधर से उनको स्पेशल जो होती है फैसिलिटी मिलती हो, मगर हम जैसे जो लोग हैं ना, तो उनके जो अकाउंट होते हैं, एटीएम कार्ड होते हैं, वो सिर्फ अब अपने ही बैंक से पैसे निकलते हैं, दूसरे बैंकों से उसकी जो सहूलत थी वो ख़त्म कर दी गई है। और जो ज़राए बताते हैं, ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर जितने भी बैंक्स हैं उन्होंने अपनी जो फैसिलिटीज़ जो वो दे रहे थे ना आवाम को, सहूलतें जो दे रहे थे, उनके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजिंग की है। बताया कुछ भी नहीं जा रहा, सब बेहतर के नारे लग रहे, सब अच्छा के नारे लग रहे। तो ये मेरी वीडियो अपने उन व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स के लिए है जो क्रेडिट पे काम करते हैं। तो अपने आप को महदूद करें, क्रेडिट देने की जो लिमिट है आप भी अपनी जो है कम कर दें, कोशिश करें कैश पर ज़्यादा से ज़्यादा काम करें। ये ना हो कि आपकी मेहनत की कमाई और आपकी जो आमदनी या जो मुनाफा है आपका वो नेगेटिव में, माइनस में चला जाए, और आपको कुछ दिनों के बाद 1 रुपया भी आपका वसूल ना, यानी वापस ना मिल सके। तो कोशिश करें अपना जो क्रेडिट का काम है उसको समेटने की, क्योंकि आने वाले दिनों में अगर बाहर से देखें, एक चीज़ तो पक्की है, इस चीज़ पे कोई चैलेंज भी नहीं कर सकता, किसी को भी नहीं चैलेंज कर सकता कि पाकिस्तान में सोर्स ऑफ इनकम है ही नहीं। पाकिस्तान की गवर्नमेंट के पास सोर्स ऑफ इनकम है ही नहीं। एक ही तरीका है, अवाम की गर्दनें काट के पैसे उनके बैंकों से निकाल लिए जाएं। इसके अलावा पाकिस्तान गवर्नमेंट के पास दूसरा जरिया है ही नहीं कोई। ना हमारी एक्सपोर्ट अच्छी, ठीक है ना हमारी जो यहाँ पर वो चलती है एग्रीकल्चर की जो फील्ड थी वो अच्छी। सैलाब की वजह से हजारों एकड़ जमीन जो है वो बर्बाद पड़ी हुई है, उसके ऊपर किसी ने ध्यान नहीं दिया।
اس کے بعد چلے جاتے ہیں ہمارے پاس جو کپڑا بنانے والی صنعت وغیرہ تھی وہ ختم ہو چکی ہیں. کچھ بھی نہیں ہے پاکستان کے بعد ایسا کہ وہ کمائی کر کے نا اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکے. اگر باہر سے پیسہ آ جاتا ہے, ہماری حکومت جو ہے بھیک مانگنے میں کامیاب ہو جاتی ہے, قرضہ مانگنے پہ کامیاب ہو جاتی ہے. وہ قرضہ تو ویسے ہی قرض دار کے اوپر اللہ کی لعنت ہوتی ہے. کوشش کرنی چاہیے انسان کو کہ قرض جلد سے جلد ادا کر دے, کیونکہ مرنے کے بعد پھر قرض ادا کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. یعنی ایک مسلمان ہونے کے ناطے یہ جو ہے نا, یہ بات بتا رہا ہوں میں آپ کو کہ قرض دار جو ہے نا بخشش نہیں ہے اس کی. تو کوشش کرنی چاہیے. میرے اگر سبسکرائبرز اور ویورز کسی کے اوپر بھی قرض ہے تو دعا کریں گے پروردگار عالم سے کہ اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے صدقے میرے جتنے بھی سبسکرائبرز اور ویورز ہیں نا, اگر کسی کے اوپر قرضہ ہے تو پروردگار اس قرضے کو جلد سے جلد اتارے, تاکہ وہ جب اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, اپنے مالک کے پاس, اپنے آقا کے پاس جب وہ واپس لوٹ کر جائے تو وہ قرضے کے اندر دبا ہوا نہ ہو. کسی کے بھی قرضے کے اوپر کسی بھی قسم کا قرضہ ہو اس کے اندر وہ دبا ہوا نہ ہو. یا آپ لوگ بھی دعا کرا کریں گے مالک ہمارے قرضے جلد سے جلد اتار دے, ہمیں خالی ہاتھ دنیا سے بھیجنا, قرضہ لے کر نہ ہم جائیں واپس دنیا سے. بہرحال مشورہ دینے کا یہ مقصد تھا میرا کہ آپ اپنے جو ادھار دیے ہوئے انہیں جلد سے جلد سمیٹنے کی کوشش کریں. بعد میں بہت زیادہ مشکلیں آ جائیں گی, اور لڑ کر تو پیسہ ملتا ہی نہیں نا کبھی واپس. یہ سیانے بزرگ کہتے ہیں کہ پیار سے مل جائے تو بہت اچھا ہے. تو بینکوں نے اب اپنی جو لمٹ ہے وہ محدود کر دی ہے, اسٹیٹ بینک تک نے اپنی لمٹ جو ہے کم کر دی ہے. تو آپ سے گزارش ہے کہ اپنا جو قیمتی پیسہ ہے اس کو اگر دیا ہوا ہے کہیں پھیلایا ہوا ہے آپ نے مارکیٹ میں تو اس کو واپس ریکور کرنے کی کوشش کریں, تاکہ بڑے نقصان سے بچ سکیں. پاکستان کے پاس پیسہ نہیں ہے اور نہ ہی کہیں سے آنے کی امید ہے. آئے گا بھی تو قرضہ آئے گا, قرض آئے گا تو پھر وہ اور زیادہ ہمارے اوپر بوجھ بن جائے گا. تو اس لیے اپنے پیسے کو محفوظ کریں, سیف کریں, ادھر ادھر ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آخر میں دعا کریں گے اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے صدقے کہ میرے جتنے بھی سبسکرائبرز اور ویورز بیمار ہیں اللہ ان کو صحت عطا کرے, بیمار کربلا کے صدقے. اور ہمارے گھروں میں ہماری معاملات زندگی میں جو بھی پریشانی ہیں, جو مشکلات ہیں, دعائے پروردگار سے کہ اپنے پیارے نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے صدقے ہماری مشکلات میں اور ہماری جو پریشانیاں ہیں پریشانیوں کو دور کرے, اور ہماری جو مشکلات ہیں ان میں آسانی پیدا کرے. بے شک تو ہی مالک ہے اور تو ہی مشکلات دور کرنے والا ہے. کریں گے پروردگار عالم سے کہ اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے آل کے صدقے میرے جتنے بھی سبسکرائبرز اور ویورز ہیں ہماری روزی روٹی میں, ہمارے کاروبار میں اتنا اضافہ کر پروردگار کہ ہم اپنے بزرگوں کی اچھی سے اچھی دیکھ بھال کر سکیں, اچھی سے اچھی ان کی خدمت کر سکیں, جس طرح انہوں نے ہماری بچپن میں کی. خود وہ بھوکے رہے مگر ہمیں کھانے کو انہوں نے ضرور دیا, خود انہوں نے پرانے کپڑے پہنے مگر ہمیں نئے کپڑے انہوں نے ضرور دلائے. اور ہم اپنی اولاد کی اس طرح پرورش کریں کہ جب وہ جوانوں کا دنیا کے سامنے آئے تو ایک اچھے انسان کے طور پر اور انسانیت سے پیار کرنے والے ہوں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.